देख रहे हैं खबर दर खबर शम्स तबरेज़ कासमी के साथ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, मैं हूं शम्स तबरेज़ कासमी और आप देख रहे हैं मिल्लत टाइम्स। खबर दर खबर में आज हम एक बहुत अहम इशू पर बात करने जा रहे हैं, इसलिए आपसे दरख्वास्त होगी कि मुकम्मल वीडियो ज़रूर देखिए और दूसरों तक इसे पहुंचाइए। ये तस्वीर देखिए, ये जानी पहचानी शख्सियत है, आरिफ मोहम्मद ख़ान इनका नाम है। मरकज़ी हुकूमत में वज़ीर रह चुके हैं। कांग्रेस, बहुजन समाजवादी पार्टी, जनता दल और बीजेपी सभी पार्टियों में जा चुके हैं, इक़्तिदार का मज़ा चख चुके हैं। इस्लामी स्कॉलर भी जाने जाते हैं और अपने मुतनाज़ बयानात की वजह से मुसलसल सुर्खियों में रहते हैं। इन दिनों फ़िक्री तौर पर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से हम आहंग हैं और जिस तरह की बातें वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी करते हैं उसी तरह की बातें कुछ ये भी कर रहे हैं। ख़ास जो मुमासलत है दोनों के दरमियान वो ये है कि जिस तरह वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी साहब डंके की चोट पर बेबाकी के साथ झूठ बोल लेते हैं, उसी तरह का झूठ इन दिनों आरिफ मोहम्मद ख़ान साहब भी बोल रहे हैं। और आज के खबर दर खबर में हम उसी झूठ को बेनकाब करने जा रहे हैं, उन्हें एक्सपोज करने जा रहे हैं कि किस तरह बेबाकी के साथ वो झूठ बोल रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले आप उनका ये झूठ देख लीजिए। और मुझे कोई एक मुल्क का नाम बता दिए, आप जिस मुल्क में रह रही हैं वो मुल्क वो है जहां देवबंद वालों को इसकी इजाजत है। ये किताब देवबंद में निसाब का हिस्सा है, सिलेबस का हिस्सा है ये किताब। इसमें जिहाद, कुरान कहता है उज़िना लिल्लज़ीना युक़ातलूना बिअन्नहुम ज़ुलिमू, लड़ने की इजाजत सिर्फ उनको दी जाती है जिनके खिलाफ लड़ाई लड़ी गई है, उन पर जुल्म किया गया है, उनको उनके घरों से निकाला गया है। और देवबंद क्या बताता है, जिहाद का मकसद क्या है? और मुझे कोई एतराज नहीं है, कुल 4% बच्चे पढ़ते हैं, लेकिन ये 4% वो हैं जिनका मस्जिद के मिंबरों पर कब्जा है, वहां से ये तकरीरें करते हैं। लेकिन आखिरी बात पहले बात सुन ली, बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था कब हुआ था हिंदुस्तान में? मेरी बात ये भी तो मुझे बता दीजिए भाई, मेरे पहले इसको तो सुन लीजिए। शरीयत में जिहाद दीन हक की तरफ बुलाने और जो उसे कबूल ना करे उससे जंग करने को कहते हैं। ये देवबंद में, और इस किताब को बच्चा जब आता है तो वो यूं करके आंखों पे लगाता है, चूंकि उसको कहते हैं ये अल्लाह का कानून है, ये नहीं कहते कि ये देवबंद वालों की राय है। और ये मैं अंग्रेजी से कोट किया करता था, मेरे दोस्त कहते थे अरे भाई गलत तर्जुमा तो नहीं है। तो मैंने ये 9 वॉल्यूम देवबंद से मंगाए, देवबंद के छपे हुए, मकतबा थानवी देवबंद जिला सहारनपुर, ये पढ़ाएंगे। आपने देखा कि आरिफ मोहम्मद ख़ान साहब कह रहे हैं कि देवबंद में ये किताब पढ़ाई जाती है जिसमें दहशतगर्दी की तालीम दी जाती है, जिसमें जिहाद के बारे में बताया जाता है। ये सरासर झूठ है। देवबंद में जो किताब पढ़ाई जाती है वो ये किताब है हिदाया, और उसकी शक्ल भी बड़ी वाली है। हिदाया फ़िक़्ह की किताब है और इस्लाम में जो उलूम हदीस और उलूम कुरान है उन दोनों से जो मसाइल अख्ज़ के जाते हैं, मसाइल निकाले जाते हैं, तो इस इल्म का नाम फ़िक़्ह होता है। फ़िक़्ह को बहुत अहमियत है और हिदाया फ़िक़्ह की बहुत अहम मोतबर किताब मानी जाती है। हिंदुस्तान समेत दुनिया भर में, सऊदी अरब हो, मिस्र हो, कुवैत हो या हिंदुस्तान, पाकिस्तान, हर जगह के मदारिस में हिदाया निसाब का हिस्सा है। दीनी मदारिस में किताब पढ़ाई जाती है, देवबंद में भी ये किताब पढ़ाई जाती है। आरिफ मोहम्मद ख़ान साहब जिस किताब के बारे में बता रहे हैं वो इस किताब का नोट बुक है, वो इसकी शरह है। और बहुत सारे किताबों की लोग शरह लिखते हैं बिज़नेस के नुक्ते नज़र से, तिजारत के पॉइंट से, ताकि लोग उसको ख़रीदें, उसके ज़रिए किताब समझें और हमारी आमदनी हो, हमारा इनकम हो। इसी नुक्ते नज़र से किताब लिखी गई है, उसकी कोई ऑथेंटिसिटी नहीं है, उसका कोई एतबार नहीं है। जो मदारिस के निसाब में है दारुल उलूम में दुनिया भर में, वो ये किताब हिदाया है, अशरफुल हिदाया नहीं। तो ये है आरिफ मोहम्मद ख़ान साहब का झूठ नंबर 1। आरिफ मोहम्मद ख़ान साहब उस किताब को दिखाकर ये कह रहे हैं कि देवबंद में जिहाद की तालीम दी जाती है। आरिफ मोहम्मद ख़ान साहब, पहली बात ये कि अगर कहीं जिहाद पढ़ाया जाता है या किसी किताब में, किसी निसाब में कोई मौजू शामिल है, तो उसका मतलब ये नहीं कि वो उस पर अमल करने के बारे में कह रहे हैं। जिहाद एक तारीख़ है, एक हिस्ट्री है, एक अमल है, एक पूरा फ़न है। उसके बारे में बताया जाता है कि जिहाद क्या है, माजी में किस तरह जिहाद किया गया, जिहाद कब फ़र्ज़ होता है, जिहाद कब फ़र्ज़ नहीं होता है, तो वो बताया जा रहा है। ये इस तरह कई एक मिसालें हैं। चोरी के बारे में बताया जाता है, किसी और चीज़ के में बताया जाता है, तो एक निसाब का हिस्सा है। यहाँ जिहाद निसाब में शामिल है। बताया गया कि जिहाद कब फ़र्ज़ होती है, कब फ़र्ज़ नहीं होती है, किन हालात में जिहाद करना चाहिए, किन हालात में जिहाद नहीं करना चाहिए, यहाँ भी यही बताया गया है। तो ये आरिफ मोहम्मद ख़ान साहब का झूठ नंबर 2 है। झूठ नंबर 3, वो जिहाद और दहशतगर्दी को एक मान रहे हैं। आरिफ मोहम्मद ख़ान साहब
آپ کے علم میں اضافے کے لیے میں بتا دوں کہ جہاد اور دہشت گردی میں زمین و آسمان کا فرق ہے۔ دہشت گردی نام ہے ظلم کرنے کا، بربریت کرنے کا، کسی بے گناہ کو مارنے کا۔ دہشت گردی وہ ہے جو ممبئی کے تاج ہوٹل پر حملہ ہوا، دہشت گردی وہ ہے جو آج کل پورے ہندوستان میں مسلمانوں کو، بے گناہوں کو جے شری رام کے نام پر مارا جا رہا ہے۔ اور جہاد نام ہے ظلم سے روکنے کا، مظلوموں کو، کمزوروں کو ظلم سے نجات دلانے کا۔ اسلام کی پوری ہسٹری کا مطالعہ کیجئے تو اسلام کی جو بھی جنگ ہوئی ہے جسے جہاد کا نام دیا گیا ہے وہ ایک دفاعی جنگ تھی، بچانے کے لیے وہ جنگ تھی، اپنے تحفظ کے لیے جنگ لڑی گئی۔ اسلامی تاریخ کی سب سے پہلی جنگ بدر ہے، وہ جنگ بھی دفاعی جنگ تھی، اور اس طرح تمام جنگوں کی یہی تاریخ ہے۔ تو جہاد نام ہے دفاع کا یا ظلم سے روکنے کا، ظلم سے نجات دلانے کا۔ چوتھا جھوٹ عارف محمد خان صاحب کا یہ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ مدارس کے طلبہ نکل کر دہشت گردی کر رہے ہیں، ظلم کر رہے ہیں، بے گناہوں کو مار رہے ہیں۔ عارف محمد خان صاحب اب تو اسلامی اسکالر ہیں، تاریخ کا علم رکھتے ہیں۔ آزاد ہندوستان کی 70 سالہ تاریخ میں کوئی بھی ایک سنگل ایکسیڈنٹ بتائیے، کوئی بھی ایک واقعہ بتائیے جہاں کسی مولوی نے دیوبند، ندوہ، جامعہ تیمیہ یا کسی بھی ادارے کے پڑھے ہوئے بچوں نے کسی بے گناہ کو مارا ہو، کسی کا قتل کیا ہو، اللہ اکبر کا نعرہ لگا کر کسی کی جان لے لی ہو۔ آپ تلاشتے رہ جائیں گے، ایک بھی مثال نہیں ملے گی، ایک بھی واقعہ نہیں ملے گا۔ ہندوستان کی خفیہ ایجنسیوں نے کئی مرتبہ مدارس کو ٹارگٹ کیا، مدارس کو نشانہ بنایا، الزام لگایا کہ مدارس میں دہشت گردی کی تعلیم دی جاتی ہے، لیکن وہ اسے ثابت کرنے میں ناکام رہے۔ متعدد مدارس کا انہوں نے چھاپہ مارا، لیکن دیکھا کہ وہاں ہتھیار تو دور، بندوق اور تلوار تو دور کی بات ہے، ایک لاٹھی تک دستیاب نہیں ہو سکی۔ اور یہی ثبوت ہے کہ مدارس میں امن و آشتی کی تعلیم دی جاتی ہے، مذہب کی تعلیم دی جاتی ہے، دہشت گردی کی تعلیم کا دور دور تک کوئی واسطہ نہیں ہے، کوئی تعلق نہیں ہے۔ عارف محمد خان صاحب بہت بے باکی کے ساتھ یہ جھوٹ بھی بول رہے ہیں کہ مدارس میں بچوں کا ذہن خراب کیا جاتا ہے، انہیں متشدد بنایا جاتا ہے۔ آپ تاریخ اٹھا کر دیکھ لیجئے، ایک مدرسے کے طالب علم کو لیجئے، ایک اسکول کے طالب علم کو لیجئے اور دیکھیے کس کے ذہن میں تشدد ہے، کس کے ذہن میں خباثت ہے اور کس کے ذہن میں انسانیت ہے۔ ناظرین، آپ نے عارف محمد خان صاحب کا یہ جھوٹ ملاحظہ کیا اور دیکھا کہ کس طرح عارف محمد خان صاحب ڈنکے کی چوٹ پر بولتے ہیں، کہتے ہیں، لیکن حقیقت کچھ اور ہے۔ اس طرح عارف محمد خان صاحب بول کر کے آئی بی کو یا دیگر خفیہ ایجنسیوں کو محض ایک مواد فراہم کر رہے ہیں۔ وہ بتانا چاہتے ہیں کہ مدرسوں پر چھاپہ ماریے، انہیں چیک کیجیے، وہ دہشت گردی کر رہے ہیں، جہاد کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں، لیکن وہ اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہو سکتے ہیں۔ مدارس پر اس سے پہلے بھی آئی بی نے، دیگر خفیہ ایجنسیوں نے چھاپہ مارا، انہیں شک تھا، انہوں نے جائزہ لیا، لیکن وہ ناکام ثابت ہوئے۔ آپ یہ بات کہہ سکتے ہیں، انہیں مواد فراہم کر سکتے ہیں، لیکن سچ سامنے آئے گا، یہی حقیقت سامنے آئے گی کہ مدارس میں ایسا کچھ نہیں ہے جو آپ کہہ رہے ہیں۔ مدارس میں ہمیشہ امن کی، سلامتی کی، آشتی کی تعلیم دی جاتی ہے، قرآن اور حدیث پڑھا جاتا ہے، اور اسلام امن و سلامتی کا سب سے بڑا علمبردار ہے، سب سے بڑا ضامن ہے۔ اور پوری ہسٹری اٹھا کر دیکھیے تو ایک بھی واقعے میں، ایک بھی ایکسیڈنٹ میں کوئی عالم دین آپ کو ملوث نہیں ملیں گے جس نے ایسی حرکت کی ہو۔ ہاں، انہیں پھنسایا ضرور گیا ہے، زبردستی ضرور انہیں گرفتار کیا گیا ہے، جیل کے سلاخوں کے پیچھے رکھا گیا ہے، لیکن عدلیہ میں جا کر وہ بے گناہ ثابت ہوئے ہیں۔ سچ سامنے آیا ہے کہ علم دین حاصل کرنے والے دہشت گردی میں، اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں ملوث نہیں پائے گئے ہیں۔ ہمیں امید ہے کہ عارف محمد خان صاحب اس رپورٹ کو دیکھنے کے بعد، اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد اپنے موقف میں تبدیلی کریں گے، سچ تک پہنچنے کی کوشش کریں گے، حقائق جانیں گے کہ سچ کیا ہے، جھوٹ کیا ہے، مدارس میں کیا پڑھایا جاتا ہے، کیا نہیں پڑھایا جاتا ہے۔ اور ایک بات اور کہ کسی علم کے پڑھائے جانے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہاں اس پر عمل بھی کرایا جاتا ہے، اور جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ جہاد جس مقصد کے لیے ہے اسی مقصد کے لیے جہاد ہے۔ خبر در خبر میں آج اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں۔ اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔ ملت ٹائمز کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے یہاں کلک کر کے سبسکرائب کریں، اور ہاں، بیل آئیکن ضرور دبائیں۔ اگر فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو پیج لائک کریں۔ تازہ ترین خبروں اور مضامین کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.millettimes.com۔ ہماری یہ ویب سائٹ اردو، ہندی، انگلش تینوں لینگویج میں موجود ہے۔